वालेकुम, क्या हाल है दोस्त। उम्मीद करें ना सब दोस्त खैर खरीद नाल हुसैन। मेरा नाम मलिक मुश्ताक हुसैन है। आप यूट्यूब देख रहे हैं मलिक मुश्ताक हुसैन व्लॉग। आज तो व्लॉग दे जनाब पिछ हनेर बहु सख्त गुले खलोते हवा दा शोर बहु मैं एक जनाब झाड़ी दे आ गया बहु तो खूबसूरत झाड़ी नज़र आती पे उसी बहु अच्छी जी झाड़ी है यार। पिछ हनेर तो बड़ी जोर नाल हनेर गुले होया मैं कि यार सिर शेर पूरे होया मैं कि जनाब भाई ज़बरदस्त एक जनाब तुहान मिला रहे हैं तकरीबन अयाड़ियां नाल, लेकिन अयाड़ियां नाल मिलते हैं लेकिन क्या देना अयाड़ियां का डेकोरेशन है तो कितने बैठे हैं अयाड़ी तो बैठे उसे कहें छां बहु गर्मी आई यार। सवेरे एडी गर्मी आई इंतहा दी गर्मी आई बहु जोर नाल यार। इतनी बात अनेर छुट्टा तो हूँ हालत आई खड़ोता शड़ोता कोई नहीं उन्हें लगो है झाड़ी सामने नजर आती पे झाड़ी के दरख्त झाड़ी के बैठे हैं बड़े VIP छां वगैरह तो नज़र आती पे उसी मैं पिछू मजीद भी तो भी खा सकना क्योंकि दरख्त ये झाड़ी है बिल्कुल मेरे सामने कैमरे के आ रही है। इंशाल्लाह बहु वधी झाड़ी की डेकोरेशन है मैं तो झाड़ी भी खा छोड़ी। उस तो बाद अगर चलते आए अयाड़ियां दे बकरियां शकरियां बाहर दे मैंने जंगल बाहर लैके आते पीछे थोड़े सामने माल नज़र आता बैक साइड से नज़र आता पे उसी मैं तो जूम करके नज़र करा देना तो जनाब एक पिछू मेरे बदीन बकरियां सारियां ठीक है ये सारे बाहर आ गए। उस तो बाद एक काला फोटो होंगे काला बिल्कुल लेकिन तो मिलेंगे है नयाब नस्ल नाल ये नयाब नस्ल है अयाड़ियां नयाब नस्ल नयाब नस्ल अयाड़ियां नस्ल लेकिन अयाड़ी केड़े सूरत हाल है के रंग माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत माहौल आई बिल्कुल कुछ गाशा बारिश आई VIP माहौल बन के हवा बहुत तेज़ है जनाब तो समझ पाऊँ घाटन पे इंशाल्लाह देखने अयाड़ी पैन आपने वारी वार नाले कहीं नाल करें अयाड़ी कराई आ याड़ी क्या करें ना बकरियां ये ना है अदनान अदनान अच्छा ये अदनान की फोटो काफी होती है बिल्कुल मौजूद है। अच्छा तो बकरियां चले चौके पारो ले बने पांच चलो चल तू साइड ते वंदे आ तू कहां ये तो जान दियो तो ये कौन है कहना है ना की है ई मुसावरा बात अच्छा ना ते चौके पारो ले बने 50 पार ले शक्का दे 50 पार इतने चना टिब्बियां दे ठीक है ये केड़ा करेंदा उन्हें खोते कितने चक्कर मर जाते खोते दा खोते चलांदा उन्हें कौन नहीं चलांदा ना दीगर दे टाइम पे चलांदा चढ़दा ही चौके चक्कर लेंदा दा चक्कर ने चाल लगा तू आओ तू दोबारा के ना है चलो दोबारा तो सामने आ यार कैमरे के सामने आना। अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है ठीक हो यार इन सपोर्ट की करो यार बड़े अच्छी वीडियो बनाता है यार। अच्छा वीडियो बनाने जनाब मेरा नाम लिया छोड़ना चैनल देना मुश्ताक हुसैन व्लॉग चैनल है जनाब। अच्छा ठीक है यार बड़ी सपोर्ट की करो अच्छी सपोर्ट की करो यार ठीक हो गया जनाब केड़ा काम इतने करें जनाब भाई तो दिखाने पे बकरियों का काम करीने और कितना केड़ा काम करीने इतना अच्छा काम उपलब्ध ही नहीं है भाई कारोबार कौन जी थे नहीं भाई कारोबार कोई अच्छा चौके पारो ले दो बकरियां सिम किराए 60 तो बकरी होती है चार को टोटल 60 होती है टोटल 60 वधी गाय कितनी होती हैं गायें भाई 3 गायें होती बंदे कितने होते बंदे तो गायें होते हैं 2 4 5 6 होते हैं 6 बंदे होते ठीक हो गया ते रांदे कितने हो रांदे डाकना थाल ते ढाक नाल थाल ते ये क्या पिछू पे ये खा थलेंदा पे बड़े बैठे हैं ये हनारा कितने देर तो लगा खड़ा है अनार भाई 6 बजे 7 बजे लगे बिहार लगे। गर्मी कितनी आए चला सवेरे गर्मी इतनी शिद्दत नाल आई ना गर्मी एड़ी आई मैं गर्मी आई पसीने नाल दाब गया जो कि हवा गुले शुक्र जी हवा गुल गई तो बंदे मरते हैं अयाड़ी खास तौर पे। अच्छा अगला क्या नाम ना है अगला आलम शेर हाँ आलम शेर अपना कौन है इड्डे सामने आ यार। अच्छा क्या करें आलम शेर तो माल दी केड़ा माल रखी थी बकरियां क्योंकि 6 बकरियां ठीक हो गया बे केड़ा काम धंधा करेंगे माल दी सिर्फ माल लेंदे हां दिहाड़ी शाड़ी कोई नहीं नहीं क्यों कहानी उकी नहीं। अच्छा चल तू साइड दे तन यार इन वांदी के शानी वेल हाय कहीं तू भी आ चल वा ये कयाड़ी सामने आ गया तू क्या करेंदा माल जरन हां माल जरन अच्छा माल चलाना छेक ते आ यार बोल ना सकता क्या वजह है कोई प्रॉब्लम है नहीं
اچھا آج کیا لگا کھلوتے تھے انار گلا انار شنار گلدن کہیں گلدن گلدن چوکے گلدن آواز یار دے والیوم تھوڑا جہا سلو ہے کیونکہ دے والیوم میں جی کیا کرنا چاہیے اچھا اور کیا سنا دے کیونکہ چپ چاپ چوک کا لنگر کیتا بھی لنگور کیتا ہے اچھا تمہارا ایک بندے نال ملے دے اپنا جڑا لنگر مسے مارے دے ہر ایک یہ لنگر یہ کریندا زیادہ تار انہاں دے وچ یہ ماسٹر لنگراں دا یہ سارے چبا نے سوا بندہ تمہارا سامنے دکھیندا پیا اٹھی اوئے اٹھی یار سامنے آئے تمہارا بندہ دکھاونا جڑے سارے جہان دا لنگر ایک ٹائم کھاویندا تے انہاں نال ملاقات دیکھن کرندے جناب تو ہاں یہ بندہ یار سامنے آ گئے انہاں ہاں کل چوکھا رہ جا ایک سارا جتنا رجیدہ اتنا رجا کسی کے کھا دیا بھی دال ہاں چاول اچھا جتنے کبھی دینا اتنے کھا دینا بہو پانی چوکے پیتے ہیں سبیل نے چوکے پیتی ہیں ایک سارا پی گیا چوکھا ڈے سارا ٹاپ پی گیا ٹاپ پانی یار پی سارے گئے نہیں تے مواج میں گورج بیٹھے یہ سارے گورے دے بڑے پہ کتھے رہے گورے بڑے پہ کر جاتے بڑے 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 پہ اچھا گورے دے جتے سارے کیمرہ انہار دے وجہ نال سارے مال پہ جو گورے شورے دے یار تم سامنے نظر آندا پیا سی کیونکہ میری بیک سائیڈ تے جا رہے یہ گورے دے پین سارے ایک جھاڑی دا ایک گورا بنیا یہ بنائے سپیشل یاڑیاں بنایا کہ بنایا جاڑیاں بڑا سروس ہوندی تھا تے بول پہ رہن یہ ٹھیک ہے تمہارے سامنے آندے پن سارے یاڑی نظر آندے پے ٹھیک ہے یہ گورا بنایا نے سپیشلی کہ دا وہ مال چا انار شنار نہیں آندا انار شنار نہیں لگدا اچھا یہ ہنار ہی تھے کوئی نہیں لگتا کیونکہ گورا جو ہے ہنار ہی تھے کہڑا لگنے جناب گورے شورے بنا کے اپنا روز کی رات چلائی پائیں جناب انشاءاللہ میں ٹھیک ہے میرے چینل سپورٹ کی کرو جناب ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر میں نام ٹھیک ہے میرے چینل نام ملک مشتاق حسین آپ یوٹیوب پہ کریں ملک مشتاق حسین بلاگ جناب اچھے اچھے کمنٹ دیتے کرو جناب مہربانی شکریہ تھینک یو ویری مچ